فرش ہے کتنی بلندیوں سے گرایا گیا ہوں میں آسمان سے اتارا گیا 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 اور زندگی دے کے مارا گیا زندگی دے کے مارا گیا رے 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 زندگی دے کے مارا گیا مارا گیا رے زندگی دے کے مارا گیا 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 زندگی کیا کسی مفلس کی قبا ہے جس میں ہر گھڑی درد کے پیوند لگا کرتے ہیں زندگی دے کے مارا گیا زندگی دے کے مارا گیا رے زندگی دے کے مارا گیا رے زندگی دے کے مارا گیا رے زندگی دے کے زندگی دے کے مارا گیا زندگی دے کے مارا گیا زندگی دے کے مارا گیا تمناؤں میں الجھایا گیا ہوں تمناؤں میں الجھایا گیا ہوں اور کھلونے دے کے بہلایا گیا ہوں زندگی دے کے مارا گیا زندگی دے کے مارا گیا عذاب ہو جائے کہ نگاہیں منتظر رہ جائیں نگاہیں منتظر رہ جائیں بے شبہ ہوتے ہیں بے شبہ غریب نواز سناز کا کیسا حسین منظر ہے میاں سناز کا کیسا حسین منظر ہے ادھر غریب کھڑے ہیں ادھر غریب نواز ادھر غریب کھڑے ہیں ادھر بنور سے سرتا بابا غریب نواز اور اس کے بعد خدا جانے کیا غریب نواز اور اس کے بعد کے بعد خدا جانے اگر چشت شاہ اولیاء غریب نواز چراغ چشت شاہ اولیاء غریب نواز میرے حضور میرے پیشوا غریب
बिके न थे, जब तक बिके न थे तो कोई पूछता न था, जब तक बिके न थे तो कोई पूछता न था। तुमने खरीद कर हमें अनमोल कर दिया, जो भी तेरे जो भी तेरे फकीर होते हैं, आदमी बेनज़ीर होते हैं, आदमी बेनज़ीर होते हैं, आदमी कव्वाल थे जिनको अरबी, उर्दू, फारसी, पंजाबी साइकी पर अबूर था। अजीज मियां की जो कारकर्दगी रही है अपनी कव्वाली को पढ़ते हुए, अदा करते हुए, उस वजह से वो शायकीन कव्वाली को हमेशा सामीन, अल्लाह जानता है अशार किस तरह से आमद होती है। क्या अर्ज करूं, बाज़ औक़ात क्लाइमेट भी असरअंदाज हो जाता है। उसकी वजह परसों जब मैं लंदन एयरपोर्ट पे उतरा तो जैसे ही बाहर आया, एक तो माशाअल्लाह अब्र और फिर ठंडी हवाएं, सामने फिर माशाअल्लाह अजीब, यानी अब ये कैफियत थी इनके सामने, आप यकीन मानिए बर्जिश्ता मेरे मुंह से निकला। सुन लीजिए, मैं शराब अक्काशी किया मैंने, अल्लाह जानता है। जैसे ही एयरपोर्ट की से बाहर आया हूं, बिल्कुल अक्काशी है। सुन लीजिए कि ज़मी भी गुलाबी, ज़मा भी गुलाबी, अरे ज़मी भी गुलाबी, ज़मा भी गुलाबी, फिजा भी गुलाबी, हवा भी गुलाबी, ज़मी भी गुलाबी, ज़मा भी गुलाबी, फिजा भी गुलाबी, हवा भी गुलाबी। अरे आज मौसम बड़ा गुलाबी है, आज पीने में क्या खराबी है। मैं जब ये शराबी लिख रहा था, लाहौर का वाकया है, मैं दाता गंज बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह के फाइन मज़ार की जानिब खड़ा था, सामने दाता का मज़ार था। आप यकीन मानिए महवे दुआ था, दुआ भूल गया, आमद शुरू हो गई। खड़े होकर जो मैंने शेर कहे आप भी सुन लें। वो कौन सी शराब है जिसका मैंने प्रचार किया है, वो कौन सी शराब है जिसकी मैंने कष्ट की शराब की कहा है अपनी कब्र को। आप सुनते हैं कि ये वो कौन सी शराब है, आइए पेश कर। अरे मैं शराब के देसी न पीऊंगा, मेरे दाता तेरे कुर्बान वलियों के तसद्दुक़ में वलायत की पिला दे। मेरे कानों में चुपके से कहा, पीरे तरीक़त ने कह दे, आदमी है बेनज़ीर, आदमी है बेनज़ीर, आदमी है सवाल आपसे इसलिए पूछा कि अमूमन हम देखते हैं कि कव्वालों के पीछे एक प्रॉम्प्टर बैठे होते हैं जो उनको शेर याद दिलाते रहते हैं। आपके साथ ये सिलसिला नहीं है, आप प्रॉम्प्टिंग के बगैर, तो ये सिर्फ हाफिजे का कमाल है या कोई और जादू है? मैं शेर आपको पहले अर्ज कर दूं कि किस्मत किया हर एक को कस्साम अज़ल ने, जो शख्स के जिस चीज के काबिल नजर आया। ये अल्लाह का बड़ा लाख लाख करम है कि मुझ पे आमद है। मैं आने से पहले, स्टेज पर बैठने से पहले, आप यकीन मानिए अल्लाह को गवाह करके ये बात कह रहा हूँ कि मुझे कोई शेर याद नहीं है। माशाअल्लाह। पूछा मेरी हस्ती, बोले मेरा राज है, आदमी है बेनज़ीर, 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 आदमी है बेनज़ीर। इसे पुतला
कहा कि समझना न तू ये मट्टी की मूरत बड़ी चीज है, आदमी है बेनजीर, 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 आदमी है बेनजीर। कलाम, जो ये कलाम जिन्होंने भी गालिबन फरमाइश की है, इससे एक वाकया वाबस्ता है, और वो ये कि मेरे शहर पिंडी में पीसी में प्रोग्राम था कॉन्टिनेंटल में, वहाँ बड़ी मखसूस गैदरिंग थी। ये कलाम मेरा नहीं है, ये जो शेर है, मैं जब इंटरवल हुआ चाय पीने लगा, ख़वातीन और हज़रात, तो एक साहब खड़े हुए, उन्होंने कहा कि मैं जब इस प्रोग्राम की तरफ आ रहा था तो टेलीविजन पर कोई फनकार गज़ल गा रहा था, कहने लगे मतला मुझे बहुत पसंद आया। मैं चाहता हूँ मियाँ साहब आप इसकी वजाहत कर दें। सामीन, सच्ची बात है, मैं ये समझा आपने जई, मैंने ख्याल किया शायद गालिब का कोई शेर है जो मुश्किल है, ये उसकी वजाहत चाहते हैं। लेकिन जब उन्होंने शेर पढ़ा तो मुझे बड़ी हैरत हुई, और मैंने उनसे कहा कि साहब मैं इसका क्या ट्रांसलेट आप आगे करूं। वो हंसने लगे, कहने लगे मियाँ साहब मैं ब्रिगेडियर हूँ, इतना तो मैं भी जानता हूँ, लेकिन वो मतला मैं पहले आपके आगे पढ़ दूं। मतला ये था, आसमां से उतारा गया, आसमां से उतारा गया, जिंदगी दे के मारा गया। मैंने कहा इसमें मुश्किल लफ्ज कौन सा है जिसकी मैं वजाहत करूं, तो उन्होंने कहा कि मेरा मकसद ये नहीं कि मैं आपसे कोई तर्जुमा या ट्रांसलेट चाहता हूँ, मैं तो ये मेरा मकसद है कि मैं आसमान से क्यों उतारा गया, उतरने की वजह क्या थी, वो गायत ऊला क्या थी जिसकी वजह से मुझे आसमान से उतारा गया। ख़वातीन और हज़रात, इसी मौजू के लिए बयान करने के लिए किसी भी मौजू को खतीब हो, मुक़र्रिर हो, मुबल्लिग़ हो, क़वाल हो, मुफक्किर हो, किसी भी मौजू को बयान करने के लिए कुछ न कुछ वक्त दरकार होता है। आदमी सोचता है उसके सियाह सबाब को, उसकी नौको पलक को मैंने क्या कहना है, इस मौजू को मैंने कहाँ ले जाना है, इस मौजू को मैंने किस तरह वजाहत करनी है। लेकिन आप यकीन मानिए, मैं कलमा पढ़ के आपके सामने कह रहा हूँ, अल्लाह को गवाह करके, वो लोग मौजूद हैं बफज़लिल्लाह पाकिस्तान में। मैंने उसी वक्त चाय का कप रख दिया, मैंने कहा ब्रिगेडियर साहब तशरीफ रखें, वो बैठ गए, मैं मतला शुरू हो गया, और फिर बड़ी जो मैंने बहस की, ख़वातीन और हज़रात, 3 पहलू मैंने उनके आगे रखे। आसमान से क्यों उतारा गया, उतरने की वजह क्या थी, और वो गायत ऊला क्या थी जिसकी वजह से मुझे उतारा गया। ये तीनों बातें फिलबदी जब मैंने उनके सामने बयान की तो आप यकीन जानिए अगले दिन उन्होंने इतने खुश हुई महफिल कि मुझसे कहा कि मियाँ साहब यही बात जो आपने कही है कल आप टेलीविजन पे कह दें। और टेलीविजन पे दूसरे दिन फिर तमाम स्टेशनों में मेरी उस कवाली को दिल के बाजार में दौलत नहीं देखी जाती, मियां प्यार हो जाए तो सूरत नहीं देखी जाती, एक तबस्सुम पे तो
आलम को निछावर कर दूं। माल अच्छा हो तो कीमत नहीं देखी जाती। मैंने दिल दिया प्यार की हद थी, जान दी एतबार की हद थी। मर गए हम खुली रही आंखें, ये मेरे इंतजार की हद थी। तालीम की बात की तो आपके उस्ताद कौन थे? जहाँ तक दरसी तालीम का ताल्लुक हो तो काफी उस्ताद और असातिज़ा मेरे रहे, लेकिन जहाँ तक इस फन का ताल्लुक है तो वहाँ यूं समझिए कि आपको शेर में जवाब दे रहा हूँ कि किस्मत की हर को कसाम अज़ल ने जो शख्स के जिस चीज के काबिल नजर आया। तो जहाँ तक है ये सिर्फ खुदादाद सलाहियत है और मैं इसको नेमत खुदाबंदी कह सकता हूँ। वो दिल ही क्या, वो दिल ही क्या, वो दिल ही क्या तेरे मिलने की जो दुआ ना करे। वो दिल ही क्या तेरे मिलने की जो दुआ ना करे। अरे अक्ल है, ईमान है, दिल है, जान है। अक्ल है, ईमान है, दिल है, जान है, लीजिए सब आप पर कुर्बान है। वो दिल ही क्या तेरे मिलने की जो दुआ ना करे। वो दिल ही क्या तेरे मिलने की जो दुआ ना करे। शामे से शामे लोहे जमीन सुबह तजल्ला रूहे मुबीन शमाहे तमामे अल्कश मिलता लड़ता दो आलम बदल पे परम निजामे। कहा बा मस्ती ताऊस रक्सा, कहा बा शौखी आहू खियामे, कुलाकच तुर्रा पहचानो कबा चुस्तो कमर बस्ता। आई तुर के दर में बंदा माही आई के बंदा माही आई के शर्मत दर्दी अजब शकस्ते कर दी, शर्मत दर्दी अजब शकस्ते कर दी। ईमा बफिदाए चश्मे मस्ते कर दी। उम्रे के भाया तो आती इस गुदाश्त रफ्तियों निसार बुत परस्ते कर दी। नरगिसी चश्म सुरमा सा कर दी, स्वाद पर दफ्तरे हया कर दी। यके चश्मे शीह बूदी दिगर सुरमे दहम कर दी। आहा जालिम जहा कर दी बला अंदर बला कर दी। आई कोई के न हुआ आप सब पैदा कोई मुमताज नबी, आप पर खत्म हुई इज्जत आला नसबी। गैब से आई निदा, गैब से आई निदा, इस बात पर भी गौर हो। मियां तुम कहाँ, मूसा कहाँ, वो और थे तुम।
اور یا محمد وہ نبی تھے، تم پیغمبر بھی ہو اور محبوب بھی، اور وہ فقط طالب تھے، تم طالب بھی ہو مطلوب بھی۔ عرش کی زینت تم ہی ہو مصطفیٰ، فرشتے تو فرشتے، خود خدائے پاک کہتا ہے ان اللہ و ملائکہ یصلون علی النبی، نبی نبی یا نبی عنایت ہے کہ میں سیف زباں ہوں، ناسے میں تیرے واسطے ایک کوہ گراں ہوں۔ اللہ کی عنایت ہے کہ میں سیف زباں ہوں، ناسے میں تیرے واسطے ایک کوہ گراں ہوں۔ تنقید میں تعمیر تھی، اس واسطے چپ تھا، ورنہ یہ سمجھ لے کہ میں عزیز میاں ہوں۔ ہائے کم دست دولتی، ہائے کم دست دولتی، ہائے کم دست دولتی۔ آ گیا دانوں کی مالا لے کر صنم خانے میں کون، اور اے اللہ تو اگر دانے میں ملتا ہے تو ہر دانے میں کون، اور تو اگر بستی میں رہتا ہے تو ویرانے میں کون، اور تو اگر شمع میں جلتا ہے تو پروانے میں کون، اور تو اگر ساقی بنا بیٹھا تو پیمانے میں کون، اور تو اگر کعبے میں رہتا ہے تو بت خانے میں کون۔ فرق سرے منہ بھی نہیں، اور اس قدر ہم ہیں پریشان، اس قدر ہم ہیں پریشان تیرے گیسو بھی نہیں، اس قدر ہم ہیں پریشان تیرے گیسو بھی نہیں، اس قدر ہم ہیں پریشان تیرے گیسو بھی نہیں، اس قدر ہم۔ موت نے کتنا کج اخلاق بنایا ہے مجھے، موت نے کتنا کج اخلاق بنایا ہے مجھے، ارے لوگ روتے ہیں میری آنکھ میں آنسو بھی نہیں، لوگ روتے ہیں میری آنکھ میں آنسو بھی نہیں، لوگ روتے ہیں میری آنکھ میں آنسو بھی
इनकार सितम था, अब तो इनकार सितम का कोई पहलू भी नहीं, अब तो इनकार सितम का कोई पहलू भी नहीं, अब तो इनकार सितम का कोई पहलू भी नहीं, अब तो इनकार सितम का कोई पहलू भी नहीं, अब तो इनकार सितम का कोई पहलू भी नहीं, अब तो इनकार। सुबह तक चलना है, सुबह तक चलना है, आजा इधर आए परवाने, सुबह तक जलना है, आजा इधर आए परवाने, अरे काबिले रहम, काबिले रहम यहाँ मैं भी नहीं, तू भी नहीं, काबिले रहम यहाँ मैं भी नहीं, तू भी नहीं, काबिले रहम यहाँ मैं भी नहीं, तू भी नहीं, काबिले रहम यहाँ मैं भी नहीं। वहाँ कव्वाली मुनाजरा हुआ, मुनाजरा मियाँ साहब ने, उसके बाद फिर कव्वाली का आगाज़ किया गया और आज भी अल्हम्दुलिल्लाह ईरान में सुबह के टाइम सबसे पहले मियाँ साहब के कलाम से इब्तदा की जाती है। अच्छा, आपकी गुफ्तगू में थोड़ी सी इंटरफेरेंस करना चाहूँगा कि हिंदुस्तान में अजीज़ मियाँ कव्वाल को बहुत ज़्यादा पीज़राई मिली और यहाँ तक भी हुआ कि हमने उनकी कई मूवीज़ में उनका नाम सुना और अमिताभ बच्चन जैसे लेजेंडरी, दिलीप कुमार साहब, अनिल कपूर और यानी अनगिनत नाम है, अगर लेना शुरू करें तो वो लिस्ट ही नहीं ख़त्म होती। बिल्कुल। तो आप वहाँ खुद रहे तो आपने कैसा एक्सपीरियंस लाइव देखा कि इन लोगों की क्या रिएक्शन थे उनको देख के? इनके ये रिएक्शन है कि वाकई मियाँ साहब ने हकीकत को बयान किया। जैसे कि हिना फिल्म के अंदर एक शेर था, दिल दिया प्यार की हद थी, जान दी एतबार की हद थी, मर गए हम खुली रही आंखें, ये मेरे, जिसमें ऋषि कपूर पाकिस्तान, जी बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है ना, हिना पिक्चर के अंदर ज़ेबा बख्तियार थी और ये राज कपूर साहब ने स्पेशल रिक्वेस्ट की थी। अशवानी भावे जो उनके हीरोइन वो गाती हैं उस वक्त रक्स करती हुई कि आ जावे माही तेरा रास्ता उड़ीक दिया, वो भी मियाँ साहब का कव्वाली में उन्होंने डाला वो शेर। फिर शराबी फिल्म के अंदर जब मेरी अमित साहब से मुलाकात हुई, मैंने कहा आपने नशा शराब में होता तो नाचती बोतल, आपने कहा। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। कहने लगे हाँ, मैंने कहा ये मेरे बाबा का शेर है। तो बड़े खुश हुए, कहने लगे यार बड़ी बात है कि आप लंदन तशरीफ़ लाए, हम भी यहाँ आए, हमारा झंडा जो है वो सलामत रहेगा, हमारी पाक आर्मी, क्योंकि पाक आर्मी से हमारा रिश्ता इसलिए भी है कि 16 साल मेरे वालिद साहब ने पाकिस्तान पाक आर्मी को प्रोग्राम्स दिए और हमारे पास 22 बलूच रेजिमेंट का अवार्ड भी मौजूद है, जिसको मैंने अपने बाहिफाजत रखा है कि ये वालिद साहब की वो निशानी है जो हमने पाक आर्मी में से हासिल करी है। अच्छा सर, यहाँ अवार्ड की आपने बात की, बहुत बड़ा एक अवार्ड आर्मी ने भी दिया, बलोच रेजिमेंट ने। जी हाँ। लेकिन दूसरी तरफ देखा जाए तो उनको प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस भी दिया गया। किस दौर में मिला, कौन वो बेनज़ीर बैठी थी उस वक्त, इसाक खान मौजूद सदर थे और मियाँ साहब को, डॉक्टर कदीर साहब को भी और अजीज़ मियाँ को अवार्ड जब नवाजा गया तो कहने लगे डॉक्टर कदीर के अजीज़ भाई ये हकीकत में तो आज जो अवार्ड है वो आपका है, हमारा नहीं है, लेकिन अजीज़ भाई मेरी वालिदा ने आपके लिए ये 4 बटवे बनाकर अपने हाथों से भेजे हैं, आप जिसमें छालिया और तंबाकू इस्तेमाल करते थे। तो कहने लगे कि बड़ी बात है, कहने लगे नहीं, मेरी वालिदा ने कहा मेरा एक कदीर नहीं है, मेरे 2 कदीर हैं, एक का नाम अजीज़ मियाँ है और एक का नाम डॉक्टर कदीर है। बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है कि सर उनकी वालिदा माजिदा मियाँ साहब से प्यार करें और जो वो हमने वो वक्त देखे हैं, वो दौर देखे हैं, हमने सुनी है, पढ़ी है। हाँ। आपसे आज लाइव प्रोग्राम में हम पूछ भी लेते हैं कि ये हकीकत है इस बात में कि इंदिरा गांधी साहिबा ने और मुराद जी देसाई ने
اور پھر ذوالفقار علی بھٹو، بینظیر بھٹو اور ضیاء الحق صاحب اور جو ہمارے اور بہت سے ایسے ہندوستان اور پاکستان کے حکمران رہے، عزیز میاں صاحب کو یہ سارا آنکھوں پر بٹھاتے تھے. اور ہندوستان کے جو میں نے نام لیے ہیں جن میں واجپئی صاحب بھی میں انکلوڈ کر دوں کہ انہوں نے ان کو نیشنلٹی کی بھی آفر کی. حقیقت تھی، یہ حقیقت تھی. اور اس میں آپ کو میں اور تھوڑا سا، اور ان کا کیا جواب تھا؟ ان کا جواب یہ بھی تھا کہ میاں صاحب کا کہنے لگے کہ 8 کروڑ عوام میں ایک عزیز میاں ہے. 8 کروڑ عوام میں ایک عزیز میاں ہے. آپ کے پاس 80 کروڑ عوام ہے کہ آپ 8 عزیز میاں نہیں بنا سکتے. ایکٹر آپ کے ہاں پیدا ہوتا ہے، فنکار آپ کے ہاں پیدا ہوتا ہے، شاعر آپ کے ہاں پیدا ہوتا ہے، کہ آپ 8 عزیز میاں نہیں بنا سکتے. ان کی ہر بات وہ پوری ہے کہ انہوں نے آخرت بھی جو لی وہ ملتان شریف میں میاں صاحب کا مزار ہے. واحد قوال ہیں جن کا مزار ہے، اور سالانہ عرس ہوتا ہے میاں صاحب کا. لوگ بڑے، میں آپ سے جو سوال کرنے جا رہا ہوں آپ اس کا بہتر جواب دے سکتے ہیں کہ جو دوسرے قوال تھے جیسے غلام فرید صابری صاحب ہیں، جی ہاں، نصرت فتح علی خان صاحب، جی ان کے بعد جو ان کے گھرانے کے دوسرے دیگر بچے ہیں جن میں امجد فرید صابری صاحب جو ہم میں نہیں رہے، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے. اور ابھی راحت فتح علی خان صاحب ہیں، میں نے ان کو سنا ہے ان کو بات کرتے ہوئے عزیز میاں صاحب کے بارے میں کہ یہ ان کو اپنا استاد مانتے ہیں، کیونکہ یہ خود بھی بہت بڑے گھرانے سے. آپ بتائیں کہ ان لوگوں کا کیا ایکسپیرینس رہا ان کے ساتھ؟ عالم یہ رہا ان کا کہ میاں صاحب جیسی ہستی. ایک دفعہ کا واقعہ مجھے یاد آیا کہ جنگ فورم میں میاں صاحب سے سوال کیا جا رہا، اس میں بدر میاں داد بھی تشریف فرما تھے، اللہ جنت انہیں نصیب کرے پاک پروردگار. نصرت بھی بیٹھے ہوئے تھے، صابری برادران بھی بیٹھے ہوئے تھے، عزیز میاں بھی بیٹھے ہوئے تھے. ہم سب سارے سوال کیا نصرت سے، آپ کے بعد خان صاحب آپ کے گھرانے کو، آپ کے اس نام کو کون آگے چلائے گا؟ تو بدر نے دیکھا شاید بھائی میری طرف اشارہ دے. نصرت فرمانے لگے میرا علم میرے قبر کے اندر ہی میرے ساتھ چلا جائے گا. بدر نے دیکھا، بدر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. والد بھی میرے بیٹے ہوئے تھے، کہنے لگے بدر بات سنو بیٹا، آج سے ہم تمہارے استاد ہیں، اور ایک بات یاد رکھنا بیٹا، تمہارا نصرت سے بھی زیادہ نام ہوگا. اور واقعی حقیقت میں اس کی ایک سٹارٹ شروع ہوا تھا بدر کا، لیکن ہارٹ کی پرابلم سے وہ ایکسپائر ہوئے. اپنی زلفیں سوارا کرے وہ ادھر اپنی زلفیں سوارا کرے، اور ادھر دم ہمارا نکلتا رہے. وہ ادھر اپنی زلفیں سوارا کرے، اور ادھر دم ہمارا نکلتا رہے. سب نے یہی کہا ہے اللہ بہت بڑا ہے، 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 بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے. باندھے کفن جو سر سے نکلے حسین گھر سے، باندھے کفن جو سر سے نکلے حسین گھر سے، باندھے کفن جو سر سے نکلے حسین گھر سے، باندھے کفن جو سر سے نکلے حسین گھر سے، باندھے کفن جو سر سے نکلے حسین گھر سے، باندھے کفن جو سر سے نکلے حسین گھر سے. سفر مدینے سے جب شہن کربلا کا کیا، اداسی چھا گئی روزے نبی پہ واویلا. درخت پہنے ہوئے تھے لباس ماتم کا، ہر ایک پتے سے آتی تھی بارہا یہ صدا، باندھے کفن جو سر سے نکلے حسین گھر سے، باندھے کفن جو سر سے نکلے حسین گھر سے. بیمار بچی ان کا دامن پکڑ کے بولی، بیمار بچی ان کا دامن پکڑ کے بولی، بیمار بچی ان کا دامن پکڑ کے بولی، بیمار بچی ان کا دامن پکڑ کے بولی. میں صدقے جاؤں
حیدر بولے یوں اشک پی کر، یہ سن کے ابن حیدر بولے یوں اشک پی کر، یہ سن کے ابن حیدر بولے یوں اشک پی کر، یہ سن کے ابن حیدر بولے یوں اشک پی کر، جاتا ہے کون لے کر بیمار کو سفر پر، جاتا ہے کون لے کر بیمار کو سفر پر، جاتا ہے کون لے کر بیمار کو سفر پر، جاتا ہے کون لے کر بیمار کو سفر پر، اے میری پیاری بیٹی، اے میری پیاری بیٹی، اے میری پیاری بیٹی، اے میری پیاری بیٹی، کوئی نہیں ہے تیرا، کوئی نہیں ہے تیرا، کوئی نہیں ہے تیرا، کوئی نہیں ہے تیرا، لیکن مجھے پتا ہے اللہ بہت بڑا ہے، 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 اللہ پیشب کے می رفتی بوتا رو کردہ عظمہ یک طرف، پیشب کے می رفتی بوتا رو کردہ عظمہ یک طرف، افکندہ کاکل یک طرف، زلفے چلیپا یک طرف، سلطان خوبہ میرود ہر سو ہجوم عاشقہ، چابک سوارا یک طرف، مسکی گدایا یک طرف، تن یک طرف، سر یک طرف، دل یک طرف، جان یک طرف، عشق ایسا ایسا ہے، عشق ایسا ایسا ہے، عشق ایسا ایسا ہے، نظارہ فراموش نہیں، خود فراموش ہوں، نظارہ فراموش نہیں، ہوش کی بات تو کرتا ہوں مگر ہوش نہیں، کہہ گئی کان میں آ کر تیرے دامن کی ہوا، صاحب ہوش وہی ہے کہ جسے ہوش نہیں، محو تسبیح تو سب ہیں مگر ادراک کہاں، زندگی خود ہی عبادت ہے مگر ہوش نہیں، پاؤں اٹھ سکتے نہیں منزل آقا کے خلاف، اور اگر ہوش کی پوچھو تو مجھے ہوش نہیں، عشق ایسا ایسا ہے، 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 عشق ایسا ہے، عشق ایسا کبھی آئے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے، ارے میری ایک جبین نیاز میں، عشق ایسا ایسا ہے، عشق ایسا ایسا ہے، عشق ایسا ایسا ہے، عشق ایسا ایسا ہے۔ یہ
اس کی وضاحت ہم چاہیں گے آپ سے کہ مکہ معظمہ میں آپ نے ابھی قوالی. جی ہاں، میں یہ تو بلکہ یہ کہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہاں اور اعزازات دیے ان میں یہ میں تو سمجھتا ہوں سب سے بڑا اعزاز ہے کہ 1400 سالہ تاریخ شاہد ہے آج تک وہاں کوئی ایسی محفل نہ ہوئی، لیکن 28 اپریل اسی سال جمعرات کی شام کو رات کے 9 بجے سے صبح 4 بجے تک بالکل عام محفل تھی. تقریباً 7-8 ہزار پاکستانی حضرات کا مجمع تھا اور دیگر یعنی عرب لوگ بھی تھے وہاں کے، اور تمام شب قوالی ہوتی رہی. خدا کا فضل ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ اعزاز مجھے وہیں سے عطا ہوا. واہ. پچھلے پہاڑ کی بات دل تڑپ تڑپ کے کچھ ان سے کہا تو ہے، دل تڑپ تڑپ کے کچھ ان سے کہا تو ہے، دل تڑپ تڑپ کے کچھ ان سے کہا تو ہے. کیسے اندازہ لگائے بندہ کہ انہوں نے کانسرٹ کتنے کیے ہوں گے؟ کوئی اندازہ ہوگا؟ لاتعداد کانسرٹ کیے ہوں گے، لاتعداد کانسرٹ. میں بتاتا ہوں آپ کو، ان کو مہینے کے اگر 30 دن ہوتے تھے 30 ڈیز، تو وہ ایک مہینے میں 40 شو بھی کرتے تھے. وہ پاکستان کی بات بتا رہا ہوں آپ. نصرت فتح علی خان صاحب نے ان کے سننے، میں نے ان کو 1-2 دفعہ ملاقات ہوئی ہے میری ان سے، تو ان کو یہی دیکھا وہ باجا ان کے آگے پڑا ہوا ہے ہر وقت. کہیں بھی جا رہے ہیں گاڑی میں باجا ہے، کسی ہوٹل میں گئے ہیں باجا ہے، کہیں کسی تقریب میں گئے ہیں باجا ان کے ساتھ جا رہے ہیں. ٹھیک ہے. سیم میرے والد صاحب کی بھی یہی کیفیت تھی کہ وہ کہیں بھی جاتے تھے کتاب ان کے ساتھ ہوتی. ٹھیک ہے. 24 آور وہ اگر کوئی لوگ نہیں ہیں ان کے ساتھ یا کوئی نہیں بیٹھا ہوا ان کے پاس تو پھر وہ اپنا اسٹڈی کرتے. واحد میرے والد صاحب کا ایک سٹائل ایسا ہے قوالی میں کہ جس کی وجہ سے بڑے بڑے لوگوں کے نام ہوئے ہیں پیروڈی کر کے. بڑے بڑے نامور لوگ ایسے ہیں جو اس بات کا اعتراف کرتے ہیں باقاعدہ میرے والد صاحب کی پیروڈی سے لوگوں کے چینل چل رہے ہیں. یہ کیسی بات ہے بالکل کہ قوالی میں اور کوئی سٹائل جچتا ہی نہیں ان کے علاوہ. آپ یہ دیکھیں کہ وہ جب بھی آپ شروع کر دیں ان کا کوئی سٹائل پراپر کرنے والا ہو کھڑے ہو جاتے تھے وہ ایسے کھڑے. میں تو ان کا تو سٹائل ہی بڑا وائب ہے نا، انرجیٹک سٹائل ہے اور بہت زیادہ وجدانی. اچھا اس کی وجہ یہ تھی وہ کوئی ایکٹ نہیں کرتے تھے، وہ ریئلٹی ہوتی تھی. اچھا کوئی ایکٹ نہیں تھا. وہ ایک ہوتا ہے کہ ایکٹنگ کر رہا ہے آدمی اور وہ ایکٹنگ تو پتہ لگ جاتی ہے، سٹائل بنایا ہوا ہے. ایکٹ نہیں کرتے تھے وہ. صحیح. ان کے سٹائل میں وہ وجدانی کیفیت نظر آتی تھی. صحیح. آپ کے اوپر بھی کبھی وہ میں نے بہت بعد میں نے دعویٰ کیا ہے میں شرابی. مجھ سے پہلے مصنوی و مانوی و مولوی ہست قرآن کا زبان پہلوی کا لائٹر جلال الدین رومی کا دعویٰ میں نے بہت بعد میں کہا ہے. مجھ سے پہلے رومی نے کہا ہے. فرماتے ہیں دلم کا بادہ عمار شمست دلم کا بادہ مولانا کا دعویٰ ہے، مولانا روم کا دعویٰ ہے. یہ مصنوی و مانوی و مولوی جس کے کلام کو کہا گیا ہے کہ ہست قرآن کا زبان پہلوی فارسی زبان میں قرآن ہے. سن لیں اس کا دعویٰ. دلم کا بادہ عمار شدمست تنم یک صحبت دلدار شدمست. مولانا فرماتے ہیں کہ نمن تنہا دری میں خانہ مستم. وہ بھی کہتے ہیں کہ ایک اکیلا میں شرابی نہیں اس میں خانے میں.
उन्होंने भी आगे दावा कर दिया, फरमाते हैं कि नमन तन्हादरी में हम मस्तम बल्कि जुनैदो शिबलियो अत्तार शुरूस नमन तन्हादरी में हम मस्तम जुनैदो शिबलियो अत्तार शुरूस और फरूए पाक शमसुद्दीन तबरेज के मुल्ला बरसरे बाजार शुरूस मंसूर के सुने खुद का कहा के भी तबरेज में खान को अपनी जाके भी समझ को मस्त में सबको कटा के भी दूसरों ने सुंदर लगवाने का के भी भाई लोगों ने सब की हक को मिटा के भी उशाने को बतूर को शर्माना के भी इंसानों को इनसे मुद्दे मिला के भी अकबर ने शाने के बाद मिटा के भी अकबर ने हम को बस ठीक का के भी आखिर में मिस्टर के लिए का के भी अब्बास ने तो कह दिया है शाने कटा के भी शबीर ने नमाज में सर को कटा के भी आदमी को गंगा बाबा कहना भाव मुद्दा पता मुद्दों को दम आदमी दूसरा वही ने लगे आदमी शुक्रा उल्लास हुसैन तकिया करो है काफिरों मोमिनी आदमी है अरे रहमत अल्लाह रोटी पर ईमान है बिकता, हद हो गई इंसान है बिकता और पत्थर का भगवान है बिकता। देखो जी दुनिया बाल बिखराए टूटी कब्रों पर
ملنے کے نہیں نایاب ہم ڈھونڈیں گے اگر ملکوں ملکوں ملنے کے نہیں